बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे दिल की एक बात करना चाहती हूँ, जो मैं ख़ुद भी इन चीज़ों को समझती हूँ, जानती हूँ, लेकिन मेरा काम सिर्फ आपको समझाना है। अमल आपको ख़ुद करना होगा। अल्लाह की कसम, मैं सिर्फ राह दिखा सकती हूँ, चलना आपको ख़ुद होगा। क्या आप परेशान हो चुके हैं, थक चुके हैं, मुसलसल इस्तग़फ़ार कर रहे हैं, लेकिन ज़िंदगी की परेशानी ख़त्म नहीं हो रही? मैंने बारहा बताया है कि इस्तग़फ़ार करें। रोज़ाना कम से कम 100 मरतबा या ज़्यादा से ज़्यादा 1200 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैह। कभी चलते फिरते, कभी बैठते उठते। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इस्तग़फ़ार के हकीकी असरात अपनी आँखों से देखें, तो इस्तग़फ़ार के आदाब और ख़ास वक्त को समझें। इस्तग़फ़ार किसी भी वक्त कर सकते हैं, लेकिन बेहतरीन वक्त कौन सा है? तहज्जुद का वक्त। जब नींद सब पर गालिब होगी, बदन थका होगा और आप अपने बिस्तर को छोड़कर वज़ू करेंगे, तो नफल तहज्जुद के अदा करेंगे। फिर हाथ उठाकर अल्लाह ताला के हुजूर इस्तग़फ़ार करेंगे, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगेंगे और अपनी जायज़ हाजात अल्लाह ताला से मांगेंगे। तो अल्लाह ताला मुस्कुराता है, फरिश्तों से फरमाता है, मेरे बंदे को देखो, मेरी बंदी को देखो, नींद छोड़कर मेरे दरवाजे पर आई है, मुझसे मांग रही है, बताओ मैं क्यों ना अदा करूं। ये वो वक्त है जब दुआएं रद्द नहीं होती। ये वो वक्त है जब आसमान के दरवाजे खुले होते हैं। ये वो वक्त है जब रब बंदे को जवाब देता है। इस्तग़फ़ार के साथ एक और राज है, और वो है सदका। आज माली परेशानी, रिज़्क़ की तंगी, रिश्तों में नफ़रत, औलाद की नाफरमानी, इन सब का इलाज सदक़े में छुपा है। लेकिन सदका महज मांगने वालों को देखकर फारिग मत हो जाएं। कई लोग जो सड़क पर खड़े होते हुए, वो हमेशा पेशावर मांगने वाले होते हैं। अल्लाह ताला ने हमें अकल दी है, इस्तेमाल करें। सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों की मदद करें, अपने बहन भाइयों की तरफ देखें, उनके बच्चों की मदद करें, खामोशी से, इज्जत के साथ। अगर अल्लाह ताला ने हमें दिया है, तो अपनी आमदनी का 5%, 10% अल्लाह की राह में निकालना, ये तिजारत अल्लाह ताला के साथ है। कुरान कहता है, सूरह बकरा की आयत 245, याद रखो, सदका तुम्हारे माल में कमी नहीं करेगा, बल्कि अल्लाह के वादे के मुताबिक इसे कई गुना बढ़ाएगा। सदका बीमारियों का इलाज है, सदका बलाओं को टालता है, सदका रिज़्क़ को खोलता है, सदका दिल की बेसुकूनी को ख़त्म करता है। मरने के बाद जब इंसान कब्र में जाएगा, तो सबसे ज़्यादा तमन्ना करेगा कि काश मैं दुनिया में लौट जाऊं। क्यों लौट जाऊं? नमाज के लिए नहीं, रोज़े के लिए नहीं, सबसे पहले वो कहेगा काश मैं सदका कराता। लेकिन फिर कोई रास्ता नहीं होगा। आज मौका है, आज वक्त है। अल्लाह की रज़ा के लिए सदका करें। दुनिया की कोई ताकत हमारी परेशानियां ख़त्म नहीं कर सकती, सिवाय अल्लाह ताला के। अल्लाह ताला की रज़ा पाने के लिए नमाज कायम करें, इस्तग़फ़ार को मामूल बनाएं, तहज्जुद को अपनाएं और सदके से अपने रिज़्क़ को पाकीज़ा बना लें। अल्लाह ताला हमें अक्ल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आज बात करते हैं हमारे भाई कहते इस्तग़फ़ार के हैं कि पहले आज मौज़े के मैं बारे आपके में। साथ एक ऐसा लम्हा शेयर करना चाहता हूँ, जो मेरे लिए किसी मौज़े से कम नहीं था। एक वाक़या जो हमेशा के लिए मेरे दिल पर नक्श हो गया है। ये मेरे सेमेस्टर के इम्तिहान से एक रात पहले की बात है। चीज़ की तैयारी मुकम्मल थी, मैंने तमाम नोट्स दोहरा लिए थे और बस आराम करने वाला था, ताकि अगले दिन ताज़ा दम होकर इम्तिहान दे सकूँ। लेकिन ऐन उसी वक्त मुझे अचानक याद आया, मेरा ID कार्ड कहाँ है। मेरे जिस्म में एक झटका सा लगा, क्योंकि बगैर ID कार्ड के यूनिवर्सिटी में दाखिला ममनू था। मतलब अगर कोई ID ना मिली तो मैं इम्तिहान नहीं दे सकता था। घबराहट और खौफ ने मुझ पर कब्जा कर लिया। मैंने अपने कमरे का एक एक कोना छान मारा, किताबों के नीचे, कपड़ों के दरमियान, दरवाजों के अंदर, चौड़ी दराजों के अंदर, बैग और फाइलों के अंदर, हर मुमकिन जगह बार बार चेक की, लेकिन कार्ड कहीं नहीं था। मेरी हालत ऐसी होगी जैसे जमीन मेरे पैरों तले से खिसक गई हो। आंसू आंखों में भरने लगे, दिल बहुत भारी हो गया और जहन में वसवसे आने लगे कि कल इम्तिहान कैसे दूंगा। मेरे हाथ कांपने लगे और दुआ के बगैर ही दिल से एक फरियाद निकलने लगी। तभी मेरे दिल के किसी कोने से एक मध्यम सी आवाज आई, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला से माफी मांगो।
میں نے آنسوؤں کے درمیان سر جھکا کر آہستہ آہستہ استغفر اللہ کہنا شروع کر دیا۔ نہ سینکڑوں مرتبہ، نہ درجنوں مرتبہ، بس چند بار، لیکن ہر لفظ دل کی گہرائیوں سے نکلا۔ ہر استغفر اللہ کے ساتھ دل سے ندامت اور عاجزی کی کیفیت بہتی جا رہی تھی۔ چند لمحوں کے بعد ایک انجانی سی امید نے دل کو چھو لیا۔ میں نے سوچا چلو ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ میں نے وہی جگہ جسے میں 2 بار پہلے پوری توجہ سے دیکھ چکا تھا دوبارہ چیک کی، اور سبحان اللہ، وہاں ایک کونے میں بالکل صاف نظر آ رہا تھا میرا ID کارڈ، ایسے جیسے وہ ہمیشہ سے وہیں موجود ہو، لیکن میری آنکھوں پر جیسے پردہ پڑا ہوا تھا۔ میں وہیں زمین پر بیٹھ گیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، لیکن اس بار یہ آنسو خوف کے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور محبت کو محسوس کرنے کے تھے۔ اسی وقت میرے دل میں ایک ناقابل بیان یقین بھر گیا کہ یہ محض اتفاق نہیں تھا، استغفار کی برکت تھی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک محبت بھرا اشارہ تھا کہ میرے بندے جب بھی مشکل میں ہوں میری طرف رجوع کر۔ الحمدللہ، اس رات میں نے سیکھا کہ استغفار صرف گناہوں کی معافی ہی نہیں بلکہ بندہ اور اللہ تعالیٰ کے درمیان رحمت کا پل ہے۔ جب ہم سچے دل سے اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں تو وہ ہمیں کبھی مایوس نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، دل سے استغفار پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ کی مدد اس وقت آتی ہے جب ہم اخلاص کے ساتھ اسے پکارتے ہیں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ آج کی ویڈیو کے دوسرے استغفار کی طرف چلتے ہیں جو کہ ہمارے ساتھ ایک بہن نے شیئر کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں، میری ملاقات ایک شخص سے آن لائن ہوئی۔ صرف ایک ہفتہ بات چیت کے بعد ہم نے فیصلہ کیا کہ اپنے خاندانوں کو بھی اس معاملے میں شامل کریں گے۔ چونکہ اس کا خاندان ایک دوسرے ملک میں رہتا تھا، اس لیے وہ اکیلا میرے خاندان سے ملنے آیا۔ شروع میں سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا، لیکن اچانک میرے والدین نے بغیر کسی معقول وجہ کے اسے رد کر دیا۔ میرا دل ٹوٹ کر رہ گیا تھا۔ ابتدا میں نے سوچا کہ والدین کا جو بھی فیصلہ ہوگا میں اسے قبول کر لوں گی، لیکن دل اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا کہ میں اپنی زندگی اس شخص کے بغیر گزارا کر سکوں گی۔ اسی وقت میں نے تہجد اور استغفار کا دامن تھام لیا۔ ہر رات میں اللہ تعالیٰ کے حضور دل کھول کر رو کر دعا کرتی، وضو کرتی، سجدے میں گر گڑاتی، اللہ تعالیٰ سے راستہ آسان کرنے کی فریاد کرتی اور ساتھ ہی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 1200 مرتبہ کرنے لگی۔ 3 مہینے تک میں استقامت کے ساتھ تہجد اور استغفار کرتی رہی۔ اسی دوران اپنے والدین کے ساتھ جھگڑے اور بحثیں بھی برداشت کی، ان کو قائل کرنے کی کوشش کرتی رہی کہ وہی شخص میرے لیے صحیح ہے۔ ایک رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میری والدہ مجھے میسج کر رہی ہیں اور اپنے فیصلے میں برکت کی دعا دے رہی ہیں۔ میں مسکرا دی۔ یہ خواب تھا، مگر دل میں عجیب سی امید جاگ اٹھی۔ چند گھنٹے بعد وہ خواب حقیقت بن گیا۔ صبح 10:25 بجے میری ماں نے واقعی مجھے میسج بھیجا، تم اس سے شادی کر سکتی ہو۔ وہ لمحہ میری زندگی کا سب سے حسین لمحہ تھا۔ یہ صرف والدین کی منظوری کا مسئلہ نہیں تھا، یہ تہجد اور استغفار کی طاقت اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کا زندہ معجزہ تھا۔ آج الحمدللہ میں اسی شخص سے خوش و خرم شادی شدہ ہوں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔